मालूमाती बातें हैं। आप ज़रा थोड़ी देर के लिए तवज्जो फरमाएं। आपने ये तो सुना होगा कि छिपकली को मारना चाहिए, कि जिसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जब आग जल रही थी तो उसने फूंक मारने की कोशिश की कि ताकि आग ज़्यादा हो जाए, लेकिन ये जो हदीस पाक मेरे सामने से गुजरी है, 2-3 है, ये उस छिपकली का बयान नहीं है। इससे मुराद गिरगिट है। गिरगिट वो जो रंग बदलता है, इसकी वीडियो भी बड़ी मिल जाती है नेट के ऊपर, और ये गोरे ख़ास तौर पर बड़ा शौक़ से पालते हैं। ये बड़े बड़े साइज़ के ये लोग, ये असल छिपकली नहीं, ये उस गिरगिट की बात है। हदीस पाक में आता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत आप से रिवायत है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने हुक्म फरमाया कि गिरगिट को मारो। वसम्माहु फुवैसिक, फरमाया कि ये छोटा फासिक है, गिरगिट छोटा फासिक है। और एक और बात, फुवैसिक, ये जो लफ्ज़ है ना फुवैसिक, अरबी ज़ुबान में ये मुज़क्कर के लिए बोला जाता है। फुवैसिक छोटा फासिक, फासिक बड़ा फासिक हो गया, फुवैसिक छोटा फासिक। तो इससे भी यह बात समझ आती है कि इससे मुराद क्या है जी, बोलो, गिरगिट। हुजूर ने गिरगिट को मारने का हुक्म दिया। और दूसरे हदीस पाक में आता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मन कतला वज़अतन फी अव्वल दरबतिन, जिसने गिरगिट को एक बार में मारा उसके लिए इतनी नेकियां हैं, जिसने उसको दूसरी बार में मारा उसके लिए इतनी नेकियां हैं, जिसने उसको तीसरी बार में मारा उसके लिए इतनी नेकियां हैं। यानी कि इसका मतलब ये है कि पहली मरतबा मारने में ज़्यादा नेकियां, दूसरी बार मारने में उससे कम नेकियां, तीसरी बार मारने में उससे कम नेकियां हैं। और तीसरी हदीस पाक है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अन्नहु काला फी अव्वली दरबतिन सबईन हसनतुन, एक बार में मारने से 70 नेकियां मिलती हैं। ठीक है, ये असल में कोई मतलब इसका ये सुनाने का ये है कि इससे मुराद वो गिरगिट है, छिपकली नहीं है, गिरगिट। अब असल जो मैं आपको बात बताना चाहता था चूंटी के बारे में, हदीस पाक सुनिए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप रिवायत फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नज़ल नबिय्यु मिनल अंबियाई तहत शजरतिन, कि एक अल्लाह के नबी थे किसी ज़माने में, वो किसी दरख्त के नीचे आए तशरीफ़ फरमा हुए, तो उनको वहाँ पर एक बिल था चूंटी का। एक चूंटी ने जो है वो उनको काटा, तो उन्होंने वहाँ से उनको हटाने का हुक्म दिया, इनको यहाँ से हटाओ। उनको हटा दिया गया, बल्कि उनके पूरे बिल को आग लगा दी। यानी कि उन जो नबी थे उन्होंने ये काम किया, या उनके जो खादम थे उन्होंने ये काम किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने वही फरमाया फ़अौहल्लाहु इलैहि अफ़ी अन करसत का नमलतुन अहलकत उम्मतम मिनल उमामी तुसब्बिहु। ये सुनिए, चूंटी मारना मना है। हुजूर ने फरमाया, अल्लाह ताला ने उस नबी की तरफ वही फरमाई कि मारा आपको एक चूंटी ने, आपने उनकी पूरी कौम हलाक कर दी जो अल्लाह की तस्बीह बयान करती थी। यानी वो चूंटियां फरमाई अल्लाह की तस्बीह करती हैं। एक चूंटी ने आपको काटा, आपने पूरी जब उनके बिल को जला डाला। यानी इस एक बात कि चूंटी जो है ये वो जानदार है कि जो अल्लाह की तस्बीह बयान करता है। और मुझे एक और बात याद आ गई, कुछ दिन कबल बयान की थी कि हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक दफ़ा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में कर्ज पड़ गया, बारिश होना बंद हो गई। तो हुजूर फरमाते हैं, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम खुले मैदान में निकले बारिश की दुआ करने के लिए। आपने देखा कि एक चूंटी अपना सर नीचे किए, जिस तरह इंसान सजदे में होता है कि उसका सर नीचे होता है, बाकी जिस्म ऊपर की तरफ होता है, इस अंदाज में चूंटी थी
اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ اللہ ہم تیری مخلوق ہیں، ہمیں تیری ضرورت ہے، ہم تیرے فضل کی ہمیں آس ہے، تیرے فضل کا ہمیں سہارا ہے، ہمیں لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے ہمیں ہلاک نہ کر، گناہ تیرے بندوں نے کیے ہیں، ہم چیونٹی کو ان بندوں کے گناہوں کی وجہ سے ہلاک نہ کر۔ حضور فرماتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب یہ دیکھا منظر، آپ واپس پلٹے قوم کی طرف جا کر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ چونٹی کی دعا کی وجہ سے تمہیں بارش عطا فرمائے گا۔ ٹھیک ہے جی، چونٹی مارنا منع ہے۔ دوسری حدیث پاک عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ آپ روایت فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ نے منع فرمایا ان قتل 40 من الدواب، 4 قسم کے جانوروں کو مارنے سے منع فرمایا۔ نمبر 1 النملہ، چونٹی۔ نمبر 2 والنحلہ، شہد کی مکھی، اس کا بھی ذکر قرآن پاک میں کہ اللہ اس کی طرف وہی فرماتا ہے، شہد کی مکھی۔ نمبر 3 فرمایا والہدہد، ہدہد، اس کو بھی حضور اللہ تعالیٰ نے حضور نے مارنے سے منع فرمایا۔ نمبر 4 والسرد، چڑیا۔ چونٹی، شہد کی مکھی اور ہدہد اور چڑیا، ان 4 کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مارنے سے منع فرمایا۔ ایک اور حدیث پاک چڑیا کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی روایت فرماتے ہیں کہ ہم ایک سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، فانطلق لحاجتہ، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی حاجت کے لیے تشریف لے گئے۔ فرأینا حمرۃ معها فرخان، ہم نے ایک چڑیا دیکھی جس کے ساتھ 2 بچے بھی تھے، ہم نے اس کے 2 بچوں کو پکڑ لیا۔ اب حضور پرندوں کی بولیاں بھی جانتے ہیں، جانوروں کی بھی جانتے ہیں جی۔ حضور تشریف لائے تو غالباً اس چڑیا نے شکایت لگائی ہو کہ حضور کو، یا رسول اللہ میرے بچوں کی وجہ سے مجھے ستا رہے ہیں۔ جانور بھی، پرندے بھی حضور کو اپنی دکھڑے سناتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آ کر فرمایا کہ تم نے چڑیا کو اس کے بچوں کی وجہ سے پریشان کیا ہے۔ حضور علیہ السلام نے ان کو یہ فرمایا تو فرماتے ہیں کہ ہم نے فوراً ان کے بچوں کو چھوڑ دیا۔ اور وہ صحابی فرماتے ہیں کہ اور چیونٹیوں کی رہائش گاہ دیکھی ہم نے، اس کو بھی جلا دیا تھا، تو فرمایا کہ اسے کس نے جلایا، چیونٹی کی جو بل ہے اسے کس نے جلایا؟ تو عرض گزار ہوئے کہ ہم نے جلایا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آگ کے رب کے سوا کسی کے لیے جائز نہیں ہے وہ کسی کو آگ کا عذاب دے۔ آگ کا عذاب صرف اللہ کی ذات دے سکتی ہے، کسی کے لیے دنیا میں کوئی بھی ہو، چاہے کافر بھی کیوں نہ ہو، آگ کا عذاب کسی کو دینا جائز نہیں ہے۔ حتیٰ کہ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے دور مبارک میں آپ نے چند مرتد تھے، آپ نے ان کو جلا دیا۔ تو ایک صحابی تھے، مجھے ان کا نام نہیں ذہن میں، انہوں نے آ کر حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم، غالباً حضرت عبداللہ بن عباس تھے، آ کر عرض کی کہ حضور نے اسے منع فرمایا۔ تو حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ مجھے اس بات کا علم نہیں تھا کہ آگ کا کسی کو عذاب دینا، کسی کو سزا دینا جائز نہیں ہے۔ تو گرگٹ، چھپکلی نہیں، اس کو مار سکتے ہیں آپ، چیونٹی نہیں مار سکتے، کیڑی شیڑی نہیں مار سکتے، جتنا جس قدر ہو سکے۔ ہدہد اور شہد کی مکھی، چڑیا، یہ سب ان کو مارنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا ہے۔ اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔